काजी फायज ईसा लंदन केस क्लोज। इमरान खान के पास गुज़श्ता रोज पीटीआई के ओहदेदारों का जेल में मेला लग गया, ये भी आपको बताएंगे। 14 दिसंबर को सिविल नाफरमानी का इमरान खान की तरफ से ऐलान। मौलाना फजल रहमान और पीटीआई की मुलाकातें और फैसल वाडा और राना सनाउल्लाह भी पहुंच गए। ये क्या है मामलात, ये सब आपके सामने रखेंगे। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाजरीन, सबसे पहले शार्ट में मैं आपको ये बता देता हूं कि कुछ रोज़ पहले, यानी कि आपको याद होगा कि काजी फायज ईसा, यानी इसको तकरीबन 2 माह गुजर गए होंगे, काजी फायज ईसा पर एक हमला यानी कि उन्होंने करार दिया, पाकिस्तान की हुकूमत ने भी और काजी फायज ईसा ने भी। जबकि उधर प्रोटेस्ट हुआ था, गाड़ी के इर्द गिर्द लोगों ने नाराबाजी की थी, तो इन्होंने उसको हमला करार दे दिया और पाकिस्तानी हाई कमीशन ने वहाँ लंदन पुलिस में एक दरख्वास्त दायर कर दी भी इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। और यहाँ जो वो अफराद थे, 10-12 अफराद थे तकरीबन, उनके यानी शनाख्ती कार्ड मनसूख, पासपोर्ट मनसूख कर दिए गए। तो अब उसका दी एंड ये हुआ है कि इन्होंने ये समझा कि पाकिस्तान की तरह ही शायद लंदन में भी इसी तरह कवानीन चलते हैं, जबकि उधर कोई चाहे चीफ जस्टिस हो चाहे आम आदमी, उनके साथ एक जैसा ही बिहेव किया जाता है। और उन्होंने जब तहकीकात की तो उन्होंने कहा कि कोई वायलेंस नहीं हुई, उन्होंने कोई ऐसा यानी कानून नहीं तोड़ा, लिहाजा वो केस ही क्लोज कर दिया गया है। और वो जो आम बंदे थे उनको कोई भी यानी उन पर कार्रवाई नहीं हुई। तो ये तो हो गई काजी फायज ईसा जो हैं उनके साथ के एक वक़्त के जो इधर वो बने बैठे थे, यानी कि वक़्त के हाकम थे, यहाँ जो फैसला करते थे, वो जो चाहते थे वो करते थे। वहाँ उनकी क्या पोजीशन है वो आप सबके सामने अब आ चुकी है। तो इसके बाद आते हैं कि गुज़श्ता रोज तकरीबन 60 के करीब यानी पीटीआई के ओहदेदारान, यहाँ तक कि शेख रशीद भी और बहुत से पुराने कारकुन सब जेल अडयाला पहुंच गए और सब की मुलाकात हुई। ये हैरान कुन था, मगर असल हकीकत ये थी कि एक केस ट्रायल में वो सब मतलूब थे और वो जेल में ट्रायल हुआ, तो उसके लिए वो सब को उधर जेल में जाना पड़ा। तो इस तरह इमरान खान को अपने तकरीबन 60 के करीब जो पीटीआई के सीनियर पुराने रहनुमा थे उनसे भी और दूसरे सब से मुलाकात का मौका मिल गया। और वहाँ जो है वो सहाफ़ी ना पहुँचने की वजह से इमरान खान ने अदालत का बाइकाट किया, तो अदालत तो ना लग सकी, मगर इमरान खान की खुल के उनसे मुलाकातें हो गई। और तकरीबन जो यानी कि सबसे अच्छी तफसीली हाल हवाल और गपशप और ताज़ा तरीन मामलात पर उनको आगाही मिली और शेख रशीद की भी अच्छी तरीके से मुलाकात हुई। और ज़्यादातर इमरान खान का रवैया ये होता है कि वो यानी हैंड शेक ही करते हैं, हाथ ही ज़्यादातर मिलाते हैं, मगर वो यानी शेख रशीद को देखकर उनको वो बगलगीर हुए और शेख रशीद जो है उनको मिलकर आप दीदा हो गए। तो ये मंजर भी उधर देखा गया और बयान किया गया। तो उसके बाद इमरान खान का ये सारे यानी मिलने के बाद जो यानी कि इमरान खान ने एक मैसेज दिया है, वो ये मैसेज आया है कि हम 14 दिसंबर को एक पुरवकार तकरीब शोहदा की याद में
منعقد کریں گے اور اس کے ساتھ ہی ہم ادھر اپنے لائحہ عمل کا اعلان کریں گے اور ہم سول نافرمانی کا جو ہے وہ اعلان کریں گے۔ مگر انہوں نے ایک یعنی کہ کمیٹی اپنے سینئر جو ممبران ہیں جن میں سلیمان اکرم راجہ ہیں، صاحبزادہ حامد رضا ہیں اور اس کے علاوہ علی امین گنڈا پور ہیں، عمر ایوب ہیں اور اسد کیسر ہیں، یہ 5 اشخاص پر مبنی ایک کمیٹی جو ہے وہ بنا دی گئی ہے کہ وہ یعنی کہ 14 دسمبر تک جو ہے وہ مذاکرات کر سکتی ہے، اور وہ 2 صرف شرائط پر کہ ایک ہمارے جو قیدی ہیں تمام وہ رہا کیا جائیں، اور ایک جو ہے 9 مئی کا جو معاملہ ہے اس پر، اور 26 نومبر میں جو یہ میسج ایئر ہوا اس پر صاف اور شفاف تحقیقات کرائی جائے۔ اس کے لیے یعنی ایک کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے، اور یہ اب دیکھ لیں کہ دسمبر میں کتنے روز باقی ہیں، اس دوران اگر کوئی بات چیت ہوتی ہے تو یہ عمران خان ایگری ہوئے ہیں کہ آپ بات چیت کر لیں۔ تو انہوں نے جو میسج دیا ہے وہ یہی ہے کہ یعنی کہ ملک میں جو ہے وہ یعنی ڈکٹیٹرشپ ہے، اور کوئی یعنی کہ ہم عدالتوں سے ہم نے رجوع کیا، ہائی کورٹ سے، لاہور ہائی کورٹ سے، اسلام آباد ہائی کورٹ سے، وہاں کوئی ہماری سنوائی پہلے بھی نہیں ہوئی، اب بھی یعنی کہ سپریم کورٹ کو چاہیے کہ وہ آج خود نوٹس لے یہ جو سانحہ ہوا اس کے بارے میں، تو یہ کہیں بھی ہماری بات چیت نہیں سنی جا رہی، تو جس وجہ سے انہوں نے کہا کہ ہمیں جو ہے وہ سول نافرمانی کی طرف جانا پڑے گا۔ تو یہ تازہ ترین پی ٹی آئی کے حوالے سے اور حکومت کے حوالے سے کیا ہے ناظرین، کہ اب فضل الرحمان جس طرح یعنی کہ جب یہ ترامیم کی جا رہی تھی تو فضل الرحمان کے گرد ایک میلہ لگا ہوا تھا کہ وہ حکومت کے لوگ بھی، پی ٹی آئی کے لوگ بھی، پیپلز پارٹی کے لوگ بھی، اور آڑیاں تے جاڑیاں یہ جاری تھی۔ تو میرا خیال ہے کہ ابھی آنے والے وقت میں اب پھر مولانا صاحب منظر عام پر ہیں، اور ابھی پھر آڑیاں اور جاڑیاں اب پھر شروع ہو گئی ہیں، کیونکہ جو یعنی کہ تقریباً اینکر جو ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ اب یہ یعنی کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کو وزیر اعظم بنانے کا پروگرام ہے۔ شہباز شریف ان کی چھٹی ہونے والی ہے، یہ یعنی کہ تقریباً لوگوں کا خیال ہے، تو یہ آنے والے وقت میں پتہ چلے گا۔ فی الحال تو یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب بھی پہنچ گئے اور فیصل واڈا بھی پہنچ گئے اور بلاول بھٹو زرداری بھی پہنچ گئے مولانا کے پاس۔ تو یہ کیا کھچڑی پک رہی ہے یہ 1-2 روز میں جیسے پتہ چلے گا تو ہم آپ کے سامنے رکھ دیں گے۔ تو فی الحال دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، اور جو سرحدوں پر مامور ہیں ہمارے جوان، اللہ تعالیٰ ان کو شاد و آباد رکھے، کیونکہ جب ہم سو رہے ہوتے ہیں وہ جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔